बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान का ट्विटर पर पैगाम, दूसरा कौन सबसे बड़ा दहशतगर्द महमूद खान अचकजई ने बता दिया, तीसरा ट्रंप मंसूबे की जो है वो पीटीआई ने खुलकर मुखालफत कर दी, और चौथा मखसूस रिश्तों का केस, उसका तफसीली फैसला वो जारी हो गया, वो उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा पुलिस का मुजाहिरीन पर जो है वो प्रेस क्लब में घुसकर इस्लामाबाद में मार कुटाई और तशद्दद है। और इसके अलावा सेनेटर मुश्ताक ने एक बात तो साबित कर दी कि वो वाकई जो है उनका दिल फ़लस्तीनियों के साथ धड़कता है, और उन्होंने बाकायदा साबित करके भी दिखाया। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान का जो पैगाम है। इमरान खान ने अपने केसेस के बारे में बताया, वो बार बार दोहराते रहते हैं, तो इसलिए मैं उसको कोड नहीं कर रहा। लेकिन पाकिस्तानियों के नाम उन्होंने जो पैगाम दिया है, उन्होंने कहा पाकिस्तानियों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, पाकिस्तान में बुनियादी अखलाकी और अदालती इक़दार की धज्जियां बखेर दी गई हैं। अगर आप आज अपने हकूक और कानून की बालादस्ती के लिए नहीं उठेंगे तो आने वाला वक्त तबाहकुन होगा। ये इमरान खान जगा रहे हैं कौम को, जनाबे वाला, कि आपको ऐसे हकूक नहीं मिलेंगे जिस तरह का ये सिस्टम चल रहा है। ये बिल्कुल क्लियर उन्होंने कह दिया। अब कोई कहे कि इमरान खान की कॉल नहीं आ रही या फलानी आ रहा, या इनकी क्यादत कहे कि फलानी हो रहा फलानी हो रहा, तो ये सब एक ढकोसला होगा। और ये उनके ट्विटर पर पैगाम है, और उन्होंने कहा आने वाला वक्त तबाहकुन होगा, नाइंसाफी और फसाइयत के बायस मैशत बुरी तरह मुतासिर होगी। पिछले 3 सालों में 30 लाख से जायद पाकिस्तानी बैरून मुल्क जा चुके हैं। मौजूदा नाअहल और जाली हुकूमत की पॉलिसियों ने मैशत को आगे ही शदीद नुकसान पहुंचाया है। टेक्सटाइल मिलें अपनी बरामदात बंद कर रही हैं, और गरीब अवाम तेजी से गुर्बत की लकीर के नीचे जा रही हैं। तो ये मैं आपको बताऊं, टेक्सटाइल मिलों के हवाले से भी मैं आपको बताऊं कि जो सूरत हाल इन्होंने पैदा कर दी है, लाखों लोग बेरोजगार हो चुके हैं। इस पर मैं आपको किसी दिन फिर भी लॉग में डिटेल बताऊंगा कौन कौन सी कंपनियां जो है वो पाकिस्तान में अपना ऑपरेशन बंद करके बाहर जा चुकी हैं, बल्कि लोकल कंपनियां भी ऑपरेशन बंद कर रही हैं। तो ये एक बड़ा लम्हा फिक्री है, क्योंकि रूल ऑफ लॉ नहीं है, लोगों को अपने सरमाए का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। यहाँ पर तो जिसकी लाठी उसकी भैंस का मामला अब चल रहा है। और इसी तरह इमरान खान ने कहा कि अब गरीब अवाम तेजी से गुर्बत की लकीर के नीचे जा रही है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है कि कुफर का निज़ाम चल सकता है मगर जुल्म का नहीं। हमें जुल्म के खिलाफ अपने और अपने मुल्क के बेहतर मुस्तकबिल के लिए खुद खड़ा होना होगा। इसलिए पूरी कौम को पैगाम देता हूँ कि तैयारी पकड़ें। अब पूरी कौम को अब इमरान खान क्लियर कट बता रहे हैं कि कौम और इमरान खान का वैसे भी रिश्ता बराह रास्त है, किसी लीडरशिप के बीच में जरूरत नहीं है। जैसा गंडापुर शंडापुर जो है ना, ये बेनकाब हो चुके हैं, अब ये तो सूलत कर रहे हैं, ये अब साबित हो चुका है। और दूसरा, महमूद खान अचकजई ने ये बता दिया कि दहशतगर्द कौन है। तो उन्होंने कहा कि स्पीकर कह रहा था कि मैं किसी दहशतगर्द को यहाँ बोलने नहीं दूंगा। और महमूद खान अचकजई ने कहा कि शहबाज शरीफ से बड़ा दहशतगर्द कौन है, जिसने मौजूदा इलेक्शन में 9 बजे के बाद जोर और जोर की बुनियाद पर 25 करोड़ इंसानों को दहशत ज़दा करके इक़्तिदार पर कब्जा किया, और ये हमारे मुल्क के खिलाफ साजिशों में मसरूफ है। महमूद खान अचकजई ने बिल्कुल अदम एतमाद कर दिया है। इसीलिए इमरान खान महमूद खान अचकजई को चुना, क्योंकि पीटीआई के लोग जो हैं वो दबाव का शिकार, और आप उसे कह लें कोई मसलियत समझ लें या बुज़दिली समझ लें, जिस तरह भी है। लेकिन बात यह है कि जब आप जिस फील्ड में होते हैं ना, आप अगर नहीं वहां पर परफॉर्म कर सकते तो आपको साइड पे हो जाना चाहिए, खामोश हो जाना चाहिए, बजाय इसके कि चिपके रहने के। लेकिन यहाँ पर तो पीटीआई के अंदर जो सारे असासे थे ना, ये 2 नंबर असासे थे, वो सारे अब बेनकाब हो चुके हैं, जिसमें रीमिन गंडापुर भी साबित हो चुका है। अब तो कोई दो राय नहीं है कि जो किसी ने इमरान खान की फैमिली पर हमला नहीं किया, जो लोग छोड़कर भी गए, लेकिन इन्होंने तो इमरान खान की फैमिली पर भी हमला किया। तो ये पता चल गया कि कौन पीछे बैठ कर कंपेन चलाता था। और दूसरा, पीटीआई ने ट्रंप मंसूबे की मुखालफत कर दी है। इस मंसूबे की हिमायत बैरूनी दबाव के सामने सर झुकाने के मुतरादिफ है। चंद टकों की खातिर ये मत करें, वो भी फलस्तीन के हवाले से इस कौम को ट्वीट्स और बयानों से बेवकूफ बनाया जा सकता है। जितने फलस्तीनी बच्चे, खवातीन, बुजुर्ग, नौजवान शहीद हुए हैं, उनको कुचला गया है, मुआहदे में कहीं इसका जिक्र नहीं है। कहीं किसी ने डिमांड की है कि जिम्मेदार इसराइली फौजियों को कटारे में लाया जाए, क्या इनका खून रहेगा जाएगा?
کیا یہ پاکستان کو نہیں بولنا چاہیے تھا؟ یہ شیخ وقاص اکرم نے آفیشلی طور پر آ کر اب یہ کہہ دیا ہے، تو یاد رکھیں یہ دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ جو لوگ اس معاہدے کے حق میں تھے، یہ میں آپ کو بتا دوں، فلسطین کو اس میں کچھ نہیں ملنے جا رہا تھا، بلکہ نیتن یاہو نے یہ آپ کو میں پچھلی ویڈیوز میں بھی بتا چکا ہوں، اس نے کلیئر کہہ دیا کون سی فلسطینی ریاست۔ تو یہ ساری صورتحال ہے ان کی۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ مخصوص رشتے کیس عدالت کو آئینی تشریح کرتے ہوئے اسے دوبارہ لکھنے کا اختیار نہیں، سپریم کورٹ نے کہا ہے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے ریویو پٹیشن صرف آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے۔ ریویو پٹیشن کیسے آئینی بینچ سن سکتا ہے جبکہ یہ بینچ ہی اسی 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں سامنے آیا ہے؟ یہ تو خود بینیفیشری ہے۔ تو یہ ایسے ہی ہے کہ آپ قتل کے مجرم ہو اور اپنا فیصلہ بھی آپ خود کرنے جا رہے ہوں۔ 13 رکنی آئینی بینچ کے سامنے نظر ثانی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کی گئی۔ آئینی بینچ کے 11 ججوں نے فریقین اور اٹارنی جنرل ایڈوکیٹ کو بھی نوٹس جاری کرنے کا حکم دیا۔ بینچ کے 2 ارکان نے مختلف رائے دی اور ریویو پٹیشن مسترد کر دی۔ 2 ججز نے حتمی فیصلہ سنا کر مزید کارروائی میں حصہ نہیں لیا۔ یہ تو ان کی صورتحال ہے۔ اور دوسری جانب آزاد کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے کہ آزاد کشمیر میں لاک ڈاؤن، تمام کاروباری مراکز اور تعلیمی ادارے بند رہے۔ عوامی ایکشن کمیٹی کی کال پر آزاد کشمیر میں چوتھے روز بھی لاک ڈاؤن جاری رہا، جس کی وجہ سے تمام کاروباری مراکز، دفاتر، تعلیمی ادارے اور ٹرانسپورٹ بند ہے۔ آزاد کشمیر میں مسلسل 4 روز سے ہڑتال کے باعث نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ اور اب جو خبر آ رہی ہے سامنے وہ یہ آ رہی ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں۔ کشمیر کے حوالے سے جو احتجاج ہے اس کے حوالے سے اب مذاکرات شروع ہو چکے ہیں، اور باضابطہ طور پر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے حکومت سے باضابطہ مذاکرات اس ٹائم جاری ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، لیکن انہوں نے دیر کی۔ دیکھیں آپ جب احتجاج ہو رہا ہوتا ہے نا تو آپ کو فوری طور پر میدان میں آنا، حکومتوں کا کام یہی ہے۔ یہ حکومت چونکہ عوام کے ووٹوں سے نہیں ہے، نہ کشمیر میں نہ باقی جگہوں پہ، یہ وہ سارے لوگ ہیں جو شرافیہ کے لوگ چن کر جن کو قبضہ دیا گیا ہے۔ تو یہ ہر چیز کو نا لاٹھی سے آنکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بعض جگہ لاٹھی جو ہے نا وہ الٹی پڑ جاتی ہے۔ یہ ان کو سوچنا چاہیے۔ ان کی لاٹھیوں کا حال دیکھیں کہ پولیس نے مظاہرین کو گرفتار کرنے کے لیے پریس کلب میں گھس گئی، صحافیوں پر تشدد کیا گیا، کیمرہ توڑا گیا۔ اسلام آباد پولیس مظاہرین کو جو ہے نا وہ گرفتار کرنے اسلام آباد پریس کلب میں گھسی۔ تو یہ تو ان کی حالت ہے۔ اور بعد میں کہتے ہیں کہ جناب وہاں پر فلاں ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے۔ اور ہماری حالت یہ تھی کہ یہ لوگ جس بندے کو تانا دیتے تھے، سینیٹر مشتاق، جو سابق سینیٹر مشتاق احمد ہیں، ان کو سلیوٹ کرنا چاہیے کہ جو لوگ تانا دیتے تھے یہاں پر احتجاج، جہاں پر ان کو تکلیف ہوتی تھی ان کو احتجاج کرنے میں، وہ وہاں پر بھی گئے، اور وہاں پر جا کر انہوں نے جو ہے وہ ثابت کیا کہ یار 70 سال سے زائد عمر کا بندہ ہو اور اپنے بیوی بچے پوتے پوتیاں چھوڑ کر وہ بندہ اپنا حق کے لیے کھڑا ہو اور جا کر وہاں پر امداد کے لیے چلا جائے۔ اور وہ بہت سارے لوگ جو ہیں بے شرم اور بے غیرت قسم کے لوگ وہ ان کے مخالف باتیں کر رہے ہیں۔ وہ بڈھے کو کیا ضرورت تھی؟ اور بے شرموں تم لوگوں نے تو غیرت اتار کر پھینکی ہے۔ کم از کم جو بندہ غیرت کا مظاہرہ کر رہا ہے، اگر آپ اس میں حصہ نہیں ڈال سکتے، آپ میں اتنی جرت نہیں ہے، آپ میں دلیری نہیں ہے، تو کم از کم اس کو برا بلا تو نہ کہیں۔ لیکن یہ وہی لوگ ہیں جنہیں جو ہے نا اسلام کے، مسلمانوں کے جو لوگ دشمن ہیں وہ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ اس میں میں آپ کو بتا دوں کہ اسرائیلی حملے کے باوجود سمود فلوٹیلا رواں دواں رہا، مشتاق احمد سمیت 200 گرفتار، اور دنیا بھر میں احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں اس کے خلاف۔ اسرائیلی فورسز نے 40 کشتیاں روک دی، اور گریٹا سمیت 37 ملکوں کے سینکڑوں کارکن زیر حراست، 4 جہاز غزہ کی جانب رواں دواں۔ اٹلی، یونان، اسپین اور برازیل، کولمبیا اور ارجنٹائن میں مظاہرے ہوئے ہیں، اور بڑے پیمانے پر مظاہرے ہو رہے ہیں پوری دنیا میں۔ اور اسرائیل کے اس اقدام پر جو ہے وہ دنیا سراپا احتجاج ہے۔ لیکن ہمارے یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ جھنڈا اٹھانے کی بھی جو ہے فلسطین کی اجازت نہیں ہے، بلکہ ان کو پھینٹا لگایا جاتا ہے۔ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں کہ کل سینیٹر علی ظفر نے کچھ باتیں کی کہ یہ علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ آ کر عمران خان کا پیغام ہی سنائیں گی، نوین نیازی کرائیں گی۔ تو یہ تو میں آپ کو بتا دوں پیغام ان کی بہنیں ہی صحیح دیتی ہیں۔ یہ جتنے بھی بندے دوسرے جا کے باہر آگے ملتے ہیں نا، ان کا بیان آتا ہے جو عمران خان نے بیان دیا ہوتا ہے اس میں سے ساری چیزیں اسکپ کر دیتے ہیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، یہ بے نقاب ہو چکے ہیں۔
بے شک उनकी फैमिली का सियासत से ताल्लुक नहीं, लेकिन उनकी बहनें, उनका भाई है, वो जो बात आकर बताती हैं वही सेम पैगाम होता है, और इमरान खान इसकी तस्दीक कर चुके हैं। इसीलिए ये सारे लोग अब बेनकाब हो चुके हैं और अब ये चाहते हैं कि इमरान खान किसी ना किसी तरीके से जेल के अंदर ही रहें, क्योंकि जैसे ही इमरान खान जेल से बाहर आएंगे ये सारे गद्दार जो हैं ये अपने अंजाम को पहुंच जाएंगे। इसलिए इन सबको का जो मफाद है ना वो इस टाइम हुकूमत के साथ जुड़ा हुआ है। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।